अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तानी सियासतदान सबसे ज़्यादा किस बात से डरते हैं, ये आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। साथ ही साथ बड़ी अहम बात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब अगली प्लानिंग, अगली मूव क्या है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने तो फॉर्म 45, 46, 47, 49 सब जारी कर दिए हैं और ये तासुर दिया कि जी हमारी तरफ से मामला हमने निपटा दिया है, हमने सम अप कर दिया है और तमाम नताइज सबके सामने हैं और फेयर हैं, और ये उन्होंने तासुर देने की कोशिश की है। ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्राइब्यूनल्स में केसेस अपने डिफेंड करने के अलावा मज़ीद क्या कुछ करने वाली है, ये आपको बताने जा रही हूँ। क्योंकि जो एंटी पीटीआई या एंटी इमरान खान एलिमेंट्स हैं वो भी अपनी तैयारी कर रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने इमरान खान को इक़्तिदार के ऐवानों से दूर रखना है। ऐसे में कौमी असम्बली में करारदाद ज़रूर जमा कराई गई है इमरान खान की रिहाई की, लेकिन जुमे को क्या होगा इसके ऊपर बात होगी। और साथ ही साथ नवाज शरीफ ने क्या इमरान खान को ख़त लिखा है, इसकी बात करूंगी। और दिफाई बजट में जो इजाफा हुआ है, जिना हाउस केस में जो ज़मानतें हुई हैं वो भी आज जो मैं आपको ख़बरें बताने जा रही हूँ उसमें शामिल होगा। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपना फ़ीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले शुरू कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगली मूव क्या होने वाली है। आपको जैसे कि मैंने बताया कि इलेक्शन कमीशन या सिलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना दाव खेल दिया है। उनकी जानिब से इतने दिनों के बाद फॉर्म 45 जो हैं वो भी उनकी वेबसाइट के ऊपर जारी कर दिए गए हैं। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो सबसे पहला काम किया है, जो सबसे पहली उनकी प्लानिंग है वो ये है कि असम्बली नहीं चलने दी जाएगी। असम्बली के में जो आप हुल्लड़बाजी देख रहे हैं, इसमें मज़ीद इजाफा, मज़ीद लड़ाइयाँ, मज़ीद दस्तो गिरेबां आप देखने वाले हैं। क्योंकि उस दिन भी जब ये कहा जा रहा था कि ऐसे कैसे ये कंपनी नहीं चलेगी, ऐसे कैसे चलेगा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवार वहाँ पर यही कह रहे थे कि हम तो चाहते ही नहीं है कि ये सिस्टम चले, क्योंकि हम मानते ही नहीं हैं कि ये जो मैंडेट है, ये जो असम्बली है, ये रिप्रेजेंट कर रही है उस मैंडेट को जो कि पाकिस्तानी अवाम ने अपने वोट से दिया है। तो अब इसमें मज़ीद इजाफा किया जाएगा, मज़ीद प्रेशर दिया जाएगा। और इस सिलसिले की जो पहली कड़ी है वो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कौमी असम्बली में असद कैसर ने करारदाद जमा करा दी है और उमर अयूब भी उनके साथ थे। जुमे को जो इजलास होगा उसमें हम देखते हैं कि इसके ऊपर वोटिंग करने की इजाज़त दी जाती है, नहीं दी जाती। जब वोटिंग होती है तो बड़े बड़े जो जमहूरियत पसंद हैं उनके चेहरे भी सामने आ जाएंगे और मज़ीद गलत फहमियाँ जो हैं वो दूर हो जाएंगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगली मूव क्या होगी, क्योंकि इमरान खान साहब ने ना सिर्फ इन लोगों को फ्री हैंड दे दिया, बल्कि अली अमीन गंडापुर को भी खैबर पख्तूनख्वा में फ्री हैंड दे दिया गया है कि वो जिसको चाहे काबीना में शामिल करें या जैसी भी काबीना बनाना चाहे। इस वक्त इमरान खान साहब अपने लोगों को फ्री हैंड दे रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने बस यही कहा कि KPK में करप्शन का खात्मा, जैसे कि अली अमीन गंडापुर ख़ुद भी पहले भी ओथ ले चुके हैं कुरान पे कि ना हम करप्शन करेंगे, ना करने देंगे। तो KPK में अब अली अमीन गंडापुर ऑल इन ऑल हैं, क्योंकि उनको इमरान खान साहब ने फ्री हैंड दे दिया है। साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि अजमल जामी, उनकी जानिब से एक आर्टिकल लिखा गया जिसमें उन्होंने ये एक पूरा उन्होंने इस चीज़ को एक्सप्लेन किया कि नवाज़ शरीफ साहब अगर इमरान खान साहब को ख़त लिखेंगे तो उसमें क्या बातें होंगी। कुछ नुक्ते बड़े अहम हैं कि सियासतदानों ने क्या पा लिया एक दूसरे को टफ टाइम दे के, एक दूसरे की फैमिलीज़ को टॉर्चर करके। ये ख़त ना सिर्फ इमरान खान साहब के लिए बल्कि नवाज़ शरीफ साहब के लिए ख़ुद बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब वो वही सारे मसाले इमरान खान साहब या उनकी फैमिली के साथ या उनकी पार्टी के लोगों के साथ कर रहे हैं जो जिससे वो ख़ुद गुजर चुके हैं और उनको पता है कि उसका कोई फ़ायदा होना नहीं है। इमरान खान साहब भी कहते थे कि नवाज़ शरीफ साहब या उस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो कहती थी उनका चैप्टर क्लोज़ है, लेकिन उनका चैप्टर क्लोज़ हुआ नहीं है। सियासतदानों के चैप्टर ऐसे क्लोज़ नहीं होते। और जहाँ तक बात है करप्शन ख़त्म करने की, उसके लिए कानून साजी करनी पड़ेगी, उसके लिए पॉलिसीज़ बनाना पड़ेंगी, तभी ये सिलसिला रुकेगा, वरना होती रहेगी। खैर, ये एक बड़ी अहम चीज़ थी। सेकंड, मैंने आपसे कहा था कि पाकिस्तान के सियासतदान किस बात से सबसे ज़्यादा डरते हैं। तो आज जब मेरी एक बात हो रही थी पाकिस्तान के बड़े सीनियर सहाफ़ी से और मैं कुछ उनसे ख़बर की डिटेल्स वगैरह ले रही थी, तो उन्होंने मुझे मैं उनको ऑडियो मैसेज उनको कर रही थी ताकि उनको ज़्यादा बेहतर अंदाज में मेरी बात समझ आ जाए। तो उन्होंने जो मुझे जवाब दिया वो मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। उन्होंने कहा कि मैं आपको इस वक्त ऑडियो मैसेज की फॉर्म में रिप्लाई नहीं कर सकता। उन्होंने
بتایا کہ وہ اس وقت خیبر پختونخوا میں ایک بڑے پاکستان تحریک انصاف کے ایک سینئر لیڈر کے ساتھ ہیں. انہوں نے کہا کہ آج کل اگر ہم بحیثیت صحافی بھی کوئی آڈیو میسج کرنے لگتے ہیں, کچھ کرنے لگتے ہیں یا فون استعمال کرتے ہیں ان لوگوں کے سامنے, تو یہ لوگ ڈر جاتے ہیں. اور یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے نہیں, باقی سارے سیاستدان بھی, کہ آپ فون نکالیں یا فون پہ بات کریں, آپ کچھ نہ بھی کر رہے ہوں, کوئی نہ بھی ریکارڈنگ کر رہے ہوں, تو سب لوگ یہ ڈر جاتے ہیں کہ شاید آپ فون سے کوئی ریکارڈنگ کر رہے ہوں. اور لوگ کہ صحافی نے تو فون سے ریکارڈنگ ہی کرنی ہوتی ہے, اور جو دوسری غلط قسم کی ریکارڈنگز کر رہے ہوتے ہیں وہ یقیناً صحافی نہیں ہوتے, وہ کچھ اور ہی لوگ ہوتے ہیں, اور یہ سیاستدانوں کو بھی پتہ ہے. تو خیر میں نے سوچا کہ آپ سے شیئر کروں کہ پاکستانی کے سیاستدانوں کا اس وقت سب سے بڑا خوف, اور بڑا میں کہہ سکتی ہوں جائز خوف ہے, کہ کہیں ہماری کوئی ریکارڈنگ تو نہیں ہو رہی. کیونکہ جس طرح سے پاکستان میں ایک کلچر آیا تھا ویڈیو آڈیو ریکارڈنگز کا, ویڈیو لیکس کا, جو کہ بڑا ہی ریڈیکولس تھا, بڑا ہی غیر اخلاقی تھا, لیکن اس کے بعد سارے ہی محتاط ہو گئے ہیں. جنا ہاؤس کیس میں گرفتار مزید 21 ملزمان, ان کی ضمانتیں منظور ہو گئی ہیں, ان کی رہائی اب ممکن ہو جائے گی, جس کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ ٹو سم ایکسٹینٹ اسٹیبلشمنٹ کہیں نہ کہیں 9 مئی کو بننے والے مقدمات سے ایک قدم پیچھے ہٹ رہی ہے, جو کہ اچھی بات ہے. اس میں کوئی ان کو للکارنا نہیں چاہتی. وہ کیسز سیاسی کیسز تھے, ٹھیک ہے, کچھ اس میں گڑبڑ بھی ہوئی تھی, آگ بھی لگی تھی, سب کچھ ہوا تھا, بٹ اس کی ایک کلیکٹیو پنشمنٹ پوری پاکستان تحریک انصاف کو دینا وہ بڑا غلط ایک عمل تھا. اور پورے سال ان کو دیتے رہنا, اور ان کا پورا الیکشن جو ہے وہ سیبوٹاج کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ نے, ریاست نے ماں کی طرح بیہیو نہیں کیا. تو خیر اگر وہ کیسز اگر بند ہو رہے ہیں, لوگوں کو ضمانت مل رہی ہے, ریلیف مل رہا ہے, تو ایک اچھا اقدام ہے. اچھا, میں نے آپ کو بتایا کہ دفاعی بجٹ اضافہ والی خبر دی تھی. چین نے اپنا, یہ بڑی امپورٹنٹ فیکٹر ہے اس ریجن کے حوالے سے, کہ چین نے اپنا دفاعی بجٹ میں 7.2% اضافہ کر دیا ہے, اور 2015 کے بعد سے مسلسل چین اپنے دفاعی بجٹ میں اضافہ کر رہا ہے. تو یہ اس ریجن کے حوالے سے ایک بڑی اہم خبر تصور کی جا سکتی ہے, کہ اس ریجن میں آرمز ریس جو ہے وہ بڑی تیزی سے شدت اختیار کر رہی ہے. اوبیسلی چائنا ایسا کرے گا تو پھر انڈیا اور چائنا کے تعلقات میں سرد مہری جو ہے وہ آپ جانتے ہیں. انڈیا کرے گا, جب انڈیا کرے گا تو پھر پاکستان کو بھی موقع ملے گا. آلریڈی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دفاعی بجٹ کم ہو, جو ہمارے ملک کے حالات ہیں, لیکن جب یہ ساری ریس شروع ہوگی تو پھر اوبیسلی ہمارے پاس کھونے کو تو خیر کچھ ہے بھی اور نہیں بھی, میں اب اس کے اوپر زیادہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتی, لیکن پھر ہمارا جو بجٹ ہے اس میں بھی اضافے کا خدشہ پیدا ہوگا. جمعے کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے. عمران خان صاحب کی رہائی کی قرارداد بھی ہے, وہ منظور ہوتی ہے نہیں ہوتی, کیا ریاکشن سامنے آتا ہے. تو یہ بڑی اہم ہونے جا رہی ہے ڈیولپمنٹ. لیکن ایک شہربانو نقوی کے حوالے سے کچھ طیبہ راجہ کی جانب سے ایک بیان دیا گیا ہے. اگر آپ چاہیں تو میں اس کے اوپر بات کر سکتی ہوں, کہ وہ کہتی ہیں کہ ہمیں گرفتار کرنے والوں میں بھی شہربانو نقوی ہی تھی. اب بات یہ ہے کہ پنجاب پولیس کا پورا سسٹم بدلنا پڑے گا, ورنہ پنجاب پولیس میں جو اچھے لوگ ہیں یا برے لوگ ہیں, اوپر سے انسٹرکشنز ملتی رہیں گی, وہ لوگ ایسے ہی گرفتاریاں کرتے رہیں گے. سیاسی قیدیوں کی جو انہوں نے رہائی کی, اس کی وجہ سے جو انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے اس کو ہم انڈرمائن نہیں کر سکتے. سیاسی قیدیوں کی جہاں تک رہائی وہ گرفتاری کی بات ہے, تو طیبہ راجہ اور صنم اوبویسلی ان کی ویڈیوز اس وقت بڑی وائرل ہو رہی تھیں, اور یہ بڑا اس وقت ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ ریڈار پہ ہیں. اور ریڈار پہ اس وجہ سے ہیں کیونکہ یہ پاپولر زیادہ ہو رہی تھیں, ویڈیوز بنا رہی تھی, کھل کر تنقید کر رہی تھیں, تو اوبویسلی ان کے نام بڑے پرومیننٹ ہو گئے تھے. پھر صنم جاوید کی ایک ایسی ویڈیو بھی آ گئی تھی جو کہ شاید انہوں نے خود نہیں بنائی تھی, کسی اور نے کیپچر کی تھی, جس میں وہ لینگویج جو ہے وہ ابیوسو لینگویج یوز کر رہی تھی جرنلز کے بارے میں. تو اوبویسلی وہ ریڈار پہ آ گئی تھیں. میں نہیں کہتی کہ ان کو جو اتنے عرصے تک گرفتار رکھا گیا یا گرفتار کیا گیا وہ صحیح ہے, بالکل بہت سزا ملی, جو نہیں ناکردہ گناہوں کی بھی سزا ملی, بٹ یہ لوگ ریڈار پہ تھے اور یہ پرومیننس تھی ان کی, اسی وجہ سے اوبیسلی شہربانو نقوی کو بھی کہا گیا ہوگا کہ ان لوگوں کو تو کرنا ہی کرنا ہے گرفتار. لیکن ان کی اس امر ایکٹ کی وجہ سے, ان کا یہ جو بڑا ایکٹ ہے جس میں ایک انسان کی زندگی کو بچانا, پوری انسانیت کو محفوظ کرنے کے مترادف ہے, اس کو ہمیں انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے. یہ میری پرسنل تھاٹس ہیں, آپ لوگ بھی اپنے کامنٹس میں فیڈ بیک شیئر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.